दोस्तों ज़रा सोचिए, अगर आप रात को अपने मोबाइल पर सिर्फ एक वीडियो देख रहे हों और आपका फ़ोन खुद ही स्क्रीनशॉट ले ले जो सीधा हुकूमत के पास भेज दिया जाए और फिर उस स्क्रीनशॉट की वजह से आपकी पूरी फैमिली पर शक किया जाए, या फिर आपके दादा ने 30 साल पहले कोई सियासी गलती की हो और आज उसकी सज़ा आपके बच्चों को भुगतनी पड़ रही हो, जेल में भूख से या टॉर्चर से। एक ऐसा मुल्क जहां आपको सिर्फ वो हेयर स्टाइल रखने की इजाज़त है जो हुकूमत ने अप्रूव किए हों, जहां ब्लू जीन्स पहनना या सिर्फ एक साउथ कोरियन ड्रामा देख लेना भी काफ़ी है आपको जिंदा जलवा देने के लिए। दोस्तों, ये कोई हॉरर मूवी का सीन नहीं, ये असली ज़िंदगी है, नॉर्थ कोरिया की ज़िंदगी। वो जगह जहां लोग सिर्फ भूख से नहीं बल्कि हर वक्त डर के साए में जीते हैं। राज टीवी के सफ़र में एक और कदम। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी मेरी ज़ुबानी। नॉर्थ कोरिया ऑफिशियली तो इस मुल्क का नाम डेमोक्रेटिक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ कोरिया है, लेकिन असल में ये दुनिया का सबसे बंद मुल्क है जहां लोगों के पास न खुली हवा है न खुली सोच की इजाज़त। ऐसी डिक्टेटरशिप जहां सिर्फ एक शख्स की मर्जी पूरे मुल्क की तकदीर तय करती है और वो शख्स है किम जोंग। कहा जाता है न इंटरनेट न बाहर की दुनिया की खबर न अपनी मर्जी की तालीम, सब कुछ हुकूमत तय करती है। आप क्या पढ़ोगे, किससे मिलोगे, कहाँ जाओगे, किस शहर में रहोगे और हत्ता के किस तरह के कपड़े और हेयर स्टाइल रखोगे। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया का एक ऐसा लड़का जो जेल में पैदा हुआ, चूहे और घास खा के जिंदा रहा और फिर दुनिया को वो सच बताया जो नॉर्थ कोरिया छुपाता रहा। 1981 का साल था। नॉर्थ कोरिया के एक सियासी जेल कैंप नंबर 14 में एक औरत ने बच्चे को जन्म दिया और उसका नाम रखा गया शिंग डोंग ह्यूक। शिंग जेल में पैदा हुआ और अगले 23 साल तक जेल ही उसकी पूरी दुनिया रही। नॉर्थ कोरियन हुकूमत का एक कानून है, गिल्ट बाय एसोसिएशन, यानी अगर एक शख्स कोई पॉलिटिकल क्राइम करे तो उसकी सज़ा सिर्फ उसे ही नहीं उसकी 3 नस्लों को मिलती है। मतलब अगर आपके दादा ने कोई गलती की तो पोता भी कैद भुगतेगा। यहाँ खून को खराब नस्ल माना जाता है और इसीलिए शिंग डोंग ह्यूक जेल में बड़ा हुआ। न कभी आज़ादी देखी, न माँ के गले लगने का सुकून भरा एहसास महसूस किया। जिंदा रहने के लिए वो घास, चूहे और कीड़े तक खाता रहा। हर वक्त भूख और डर के साए में जीता था। कैंप में तकरीबन 20,000 कैदियों को रखा गया था, जहाँ कानून सिर्फ एक ही था, अगर भागने की कोशिश की तो गोली मार दी जाएगी। एक दिन सिर्फ 13 साल की उम्र में शिन ने अपनी माँ और भाई को किसी बातचीत में भागने का प्लान बनाते सुना। उस वक्त उसे कुछ समझ नहीं आई, वो बस भूखा था। इस उम्मीद में कि शायद एक्स्ट्रा खाना मिल जाए उसने कैंप के गार्ड्स को बता दिया। फिर कैंप के तमाम कैदी एक फील्ड में जमा किए गए जहां शिंग डोंग ह्यूक भी था और उसकी माँ को फांसी पर लटका दिया गया और उसके भाई को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। जरा सोचिए, एक 13 साल के बच्चे के साथ ये हुआ। फिर वही बच्चा 6 माह तक खुद भी टॉर्चर का शिकार बना रहा। फिर 2005 में जब वो 23 साल का था, उसने आखिरकार भागने का फैसला किया और किसी तरह वो जेल से भागकर चाइना से होते हुए साउथ कोरिया पहुंच गया। आखिर दुनिया को पहली बार एक रियल नॉर्थ कोरियन की कहानी सुनने को मिली। दोस्तों, आज वो एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है, यूनाइटेड नेशंस के सामने गवाही दे चुका है और उसकी ज़िंदगी पर एक मशहूर किताब भी लिखी गई, एस्केप फ्रॉम कैंप 14। नॉर्थ कोरिया में आम इंसान की ज़िंदगी किस तरह गुजरती है। सोचिए, एक ऐसी दुनिया जहां आप अपने कपड़े तक खुद चूज़ नहीं कर सकते। कहा जाता है सिर्फ 15 हेयर स्टाइल्स अलाउड हैं। जीन्स पहनने पर जेल हो सकती है और डिक्टेटर का हेयर स्टाइल किसी और को रखने की इजाज़त नहीं। आप किस शहर में रहेंगे, किस स्कूल में पढ़ेंगे, कौन सा काम करेंगे, सब कुछ हुकूमत डिसाइड करती है, आप नहीं। इंटरनेट तो दूर की बात है, नॉर्थ कोरिया में टीवी सिर्फ हुकूमत के प्रोपेगेंडा चलाने के लिए इस्तेमाल होता है और
رات کے وقت بجلی نہیں ہوتی، لوگ 7 بجے تک سو جاتے ہیں، اسکول تو مینڈیٹری ہے لیکن تعلیم نہیں، بس ڈکٹیٹر کی تعریف کرنے والی کہانیاں۔ کالج کے بعد مردوں کا 10 سال تک ملٹری سروس میں جانا لازمی ہے۔ ووٹ دینا صرف ایک ڈرامہ ہے، ہر سیٹ پر صرف رولنگ پارٹی کا بندہ ہوتا ہے۔ اگر آپ ووٹ نہ دیں تو سیکرٹ پولیس فوراً آپ کے گھر آ سکتی ہے اور آپ کو پاگل کہہ کر اٹھا سکتی ہے۔ دوستوں، لوگ اپنے ہی گھر والوں سے ڈرتے ہیں، ماں بیٹی سے، بھائی بھائی سے، کیونکہ کوئی بھی حکومت کا خبری ہو سکتا ہے۔ سوچئے اگر صرف ایک دانہ چاول زمین پر گر گیا ہو اور اسے اٹھانے کے لیے کسی 7 سال کی بچی کو مار دیا جائے۔ جی ہاں، نارتھ کوریا کے پریزن کیمپس میں یہ حقیقت بنی ہوئی ہے۔ یہاں ہزاروں لوگوں کو صرف اس لیے سزا ملتی ہے کہ ان کے کسی رشتہ دار نے کبھی کوئی سیاسی غلطی کی تھی۔ انہیں فورسڈ لیبر کیمپس میں بھیج دیا جاتا ہے جہاں 16 سے 18 گھنٹے تک کام ہوتا ہے اور کھانے میں صرف ایک چھوٹی سی روٹی ملتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آج بھی 80,000 سے زیادہ لوگ ان پولیٹیکل جیلز میں ہیں، بنا کسی کیس کے، بنا کسی غلطی کے، صرف اس لیے کہ ان پر شک ہے۔ جب ایک ملک میں ہر چیز قید ہو، راستے بند ہوں، تو پھر راہیں بنتی ہیں۔ نارتھ کوریا کے لوگوں نے بھی ایسا ہی کیا۔ 1990s میں آخری دنوں میں جب ملک بھوک سے مر رہا تھا تو حکومت کچھ نہیں کر رہی تھی۔ تب لوگوں نے اپنے بلبوتے پر بلیک مارکیٹس بنانی شروع کی۔ انہیں بولا جاتا ہے جینگ میٹنگ۔ یہیں سے لوگ روٹی خریدتے ہیں، کپڑے بیچتے ہیں اور سیکریٹلی ساؤتھ کورین USB ڈراماز بھی۔ لیکن سب سے خاص بات، یہ مارکیٹ زیادہ تر عورتیں چلا رہی ہیں، کیونکہ مرد تو پوسٹ گورنمنٹ جابز میں مزدور ہیں۔ یہ USBs اور سمگلڈ کانٹینٹ، ساؤتھ کورین ڈراماز، نیو کلپس اور فورن فلمز انہیں دکھا رہے ہیں کہ دنیا میں آزادی کیا ہوتی ہے، اور جب لوگ آزادی دیکھتے ہیں تو پھر سوال لازمی کرتے ہیں۔ دوستو، ایک ڈیفیکٹر نے کہا تھا کہ ہم ساؤتھ کورین فلم صرف دیکھتے ہی نہیں، انہیں محسوس کرتے ہیں۔ ان میں ہمیں آزادی کی بو آتی ہے، اور یہ بو نارتھ کوریا کے اندر پھیل رہی ہے دن بدن۔ نارتھ کوریا کی کہانی صرف ایک ڈکٹیٹرشپ کی نہیں، یہ کہانی ہے ایک پوری قوم کی جو سانس بھی حکومت کی اجازت سے لیتی ہے، جہاں ہر گھر میں آزادی کا نام و نشان نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی اس ظلم، بھوک اور ڈر کے بیچ میں لوگ جیتے ہیں، اور صرف جیتے ہی نہیں، وہ لڑ رہے ہیں چپ چاپ لیکن ہمت کے ساتھ۔ دوستو، ہر ڈکٹیٹر، چاہے وہ کیم ہو یا کوئی اور، اپنے ہی ظلم، اپنی ہی لالچ سے اپنی بربادی لکھتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آزادی کا مطلب صرف پاسپورٹ، ID کارڈ یا ووٹ ڈالنا ہے، تو سوچئے ان لوگوں کے بارے میں جو زندہ ہیں لیکن زندگی ان کے نصیب میں نہیں۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں راز ٹی وی کی اگلی ویڈیو میں، جہاں ہر راز سے اٹھتا ہے پردہ۔ دوستو، ہم نے اس ریسرچ بیسڈ ویڈیو کے لیے جہاں سے انفارمیشن لی ہے، وہ تمام ریفرنسز ویڈیو ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ اگر آپ مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو ڈسکرپشن میں موجود لنک سے مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔